लखनऊ शहर में एक दौर ऐसा भी गुजरा है जब यहाँ के हर मोहल्ले, हर सड़क और हर गली में महलात, महल सराय और रईसों और नवाबों की कोठियाँ वगैरह हुआ करती थीं। और जगह जगह पर बाज़ार भी काफ़ी मशहूर थे और जिसमें बहुत रौनक हुआ करती। बाज़ारों को तीन अक़साम पर तक़सीम किया जा सकता है। एक तो वो छोटी छोटी बाज़ारें थीं जो हर मोहल्ले में मुस्तकिल तौर से कायम थीं, यानी ये कि किसी एक जगह पर मुतअद्दिद दुकानदारों का अपनी अपनी दुकानों पर अलहदा हर किस्म का माल फ़रोख्त करना। हर मोहल्ले में ऐसी दुकानें थीं जो अब तक बरकरार हैं। साबिक़ की तरह अब भी हर मोहल्ले में रोज़मर्रा ज़रूरत की चीज़ें कम मक़दार में मिल जाती थीं और ऐसी दुकानों के एक मकाम पर मौजूद होना उस मकाम को बाज़ार का लक़ब देता था। ये कोई ख़ास बात लायक ज़िक्र नहीं है। दूसरी किस्म उन दुकानों की थी जो हर मोहल्ले में महीने या हफ्ते में एक बार लगती थी। दूसरे मोहल्ले से दुकानदार आते और अपने अपने मोहल्ले के मखसूस अशिया जो इन्हीं की सनत और हरफत से मुताल्लिक़ होते फ़रोख्त करते थे। ऐसी बाज़ार से लोग सिर्फ़ इश्तियाक़ में सौदा करते थे। बिला ज़रूरत भी चीज़ें ख़रीदी जाती थीं और अरज़ानी के ज़माने में ये ख़रीदारी किसी को गरां भी ना गुज़रती थी। तीसरी किस्म उन बाज़ारों की थी जो किसी मखसूस मौके पर और किसी मखसूस मकाम पर साल में उमूमन एक बार लगाई जाती थी। इन्हीं बाज़ारों की सैर और वहाँ का नज़ारा हमारे कल्चर का एक अहम जुज़ था। उन बाज़ारों में ख़रीदारी के अलावा सैर व तफरीह भी एक मकसद होना था, बल्कि ये कहना ज़्यादा सही होगा कि असल गरज सैर व तफरीह होती थी और ख़रीदारियाँ ज़मनन हो जाया करती थी। ऐसे ही एक बाज़ार जिसका नाम नखास है, हफ्तावार बाज़ार इतवार को लगती है। इस बाज़ार के बारे में ये मशहूर था कि यहाँ सुई से लेकर हाथी तक मिल जाया करता है। ये हो सकता है कि जिस दौर में हाथी और घोड़े वगैरह सवारी के लिए इस्तेमाल किए जाते थे मिल जाया करता होगा, लेकिन हाथी का दौर तो ख़त्म हो गया। हाँ, अगर टूरियागंज से नादान महल रोड की तरफ और प्रकाश सिनेमा से थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो दाहिने हाथ को एक मैदान हुआ करता था जिसमें पालतू जानवर जैसे भैंस, गाय और गधे और घोड़े वगैरह की बाज़ार इतवार को लगा करती थी, जो अब शायद धीरे धीरे ख़त्म हो गई है। इसी बाज़ार में एक दिन हमारे मोहतरम टीएन साहब न जाने कैसे घूमते घूमते निकल आए और फिर टीएन साहब को उस बाज़ार में घूमते हुए जो तजुर्बात हासिल हुए और जो भी उनके साथ वाक़यात हुए उसका ज़िक्र कुछ इस तरह है। बुरी सोहबत में झूठ बोलता आईना। वैसे तो दुनिया में जो मांगोगे वही मिलेगा वाली बात के दावेदार अच्छी खासी तादाद में हैं, लेकिन सही मायनों में देखा जाए तो ये बात लखनऊआ इतवारी नखासी बाज़ार पर सही साबित होती है। जो सामान कहीं ढूंढे से भी ना मिले वो यहाँ आसानी से मैसर हो जाता है। दूसरे शहरों में ऐसे बाज़ारों को एक अलग ही नाम दिया गया है, लेकिन यहाँ ऐसी कोई बात नहीं है। हर शहर में ज़रूरत का तकरीबन हर सामान मिल जाता है, लेकिन नखास बाज़ार काफ़ी मायनों में अलहदा है। रोज़मर्रा की तमाम मुख्तलिफ़ चीज़ों के अलावा यहाँ का चिड़िया बाज़ार अपने आप में किसी अजूबे से कम नहीं है। यहाँ टुइयाँ और हरियल तोता, कमकल खरगोश, लक्का और लोटन कबूतर, विलायती सफ़ेद चूहा, असील मुर्ग के अलावा ज़ुकाम वाली मेंढकी और आस्तीन में पाले जाने वाले सांप तक मिल जाएं तो कोई ताज्जुब नहीं। काठ का उल्लू भी मिलता है, लेकिन उसका पट्ठा यदा कदा ही नज़र आता है। खिसियानी बिल्ली और सीधी दुम वाला कुत्ता होता तो है, लेकिन बिकाऊ नहीं होता। चालाक लोमड़ी और रंगे सियार के ख़रीदार अलबत्ता नहीं है। नखास की मशहूरी ज़्यादातर पुराने सामान के लिए है, जिसे कबाड़ कहा जाता है। हमने भी इस फेर में एक चक्कर लगा लिया और शायद कोई काम की चीज़ हासिल हो जाए, एक जगह चिराग बिकते देखकर ठिठक गया।
ایک پرانے گھسے ہوئے چراغ پر نقاشی زبردست تھی، لیکن پھر بھی ٹھوک بجا کر اطمینان کر لینا بہتر سمجھا۔ چراغ بیچنے والے نے خبردار کیا، حضور ایسا غضب نہ کیجیے گا، بمشکل جن کو چراغ میں قید کیا ہے، باہر نکل آیا تو مشکل کھڑی ہو جائے گی۔ آج کے دور میں جن کو پالنا گویا ہاتھی پالنے سے کم نہیں ہے۔ ہاتھی پالنے کے ذکر پر ہم نے چراغ کو احتیاط کے ساتھ واپس رکھ دیا اور خریدنے کا خیال دل سے نکال دینا بہتر سمجھا۔ آگے بڑھے تو ایک جگہ قالینوں کا ڈھیر نظر آیا۔ کچھ سوچے اور سمجھے اس سے پہلے تاکید جاری ہو گئی، جناب قالین پر غلطی سے بھی پیر نہ رکھ دیجیے گا، پھٹ پھٹا ضرور گیا ہے لیکن حاتم طائی کا غلیچہ ہے، کسی بچے نے چابک پھٹکار دی اور اڑ گیا تو لکھنؤ انترراشٹری ہوائی اڈے پر بنا ٹکٹ اترنے کے جرم میں دھر لیے جائیں گے۔ ہم ہچکچا کر 2 قدم پیچھے ہٹ لیے، ایسی چیزوں کو ہمیں ویسے بھی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی۔ آگے ایک صاحب آئینے سجائے بیٹھے تھے، ایک آئینہ کچھ الگ سا نظر آیا۔ دریافت کرنے پر پتہ چلا کہ یہ اسنو وائٹ کی سوتیلی اماں کا آئینہ ہے۔ ہم نے آئینے میں اپنا عکس دیکھا تو آئینے نے ہمیں دنیا کا سب سے خوبصورت انسان بتایا۔ ابھی ہم بلیوں اچھل ہی رہے تھے کہ آئینے والے نے کہا، قبلہ کیا بتائیں، وقت کا تقاضا ہے، زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آئینہ بھی بری صحبت میں جھوٹ بولنا سیکھ گیا ہے۔ یہ سنتے ہی ہماری ساری خوشی کافور ہو گئی۔ مایوسی کے عالم میں آئینے کو درکنار کرنا پڑا، لیکن کمبخت دل خالی سا ہو گیا۔ یہ سچ ہے کہ تاڑنے والے بھی قیامت کی نظر رکھتے ہیں کہ پیچھے سے آواز آئی، قدردان ٹن کا خالی ڈبہ لیتے جائیے۔ ہم نے کہا، دل تو ویسے ہی خالی برتن ہے، اب خالی ڈبے کا کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا، دل کے خالی ہونے کی گارنٹی ہو نہ ہو، لیکن ڈبے کی خالی ہونے کی پوری گارنٹی ہے۔ جناب یہ وہ خالی ڈبہ ہے جسے محمود ایک فلم میں بیچتے نظر آئے تھے۔ یقین جانیے ان کی دی ہوئی گارنٹی آج بھی بدستور جاری ہے اور رہتی دنیا تک قائم رہے گی۔ بمشکل اس خالی ڈبے سے نجات پائے تھے کہ ایک صاحب ہماری مفلسی کا اندازہ لگا کر ہمیں ٹاٹ کا ایک ٹکڑا بیچنے پر آمادہ ہو گئے کہ وقت بے وقت پیوند لگانے کے کام آئے گا۔ ان کی بات درست ہوتے ہوئے بھی نظر انداز کرنی پڑی، کیونکہ اسے قبول کرنے میں ایک توہین کا احساس شامل تھا۔ ہم نے کہا، بھائی ہم کچھ اور ہی تلاش رہے ہیں، مثلاً گولر کا پھول، مگرمچھ کے آنسو، لبڑ دھوں دھوں، کیواڑ کے چھو چھو، تڑک جھام، بندر کا پائجامہ اور طوطا چشم والے طوطے کا چشمہ۔ انہوں نے کہا، جناب آپ بھی کہاں ان روایتی لکھنؤا چیزوں میں الجھ گئے، لیکن دل چھوٹا ہرگز بھی نہ کریں۔ وقت بھلے ہی بدل گیا ہو، لیکن جب شری لال شکل جی کے سائنس ٹیچر ماسٹر موتی رام منو بے ایمان کی نئی آٹا چکی کے مقابلے اپنی پرانی آٹا چکی کا پرزہ ڈھونڈ سکتے ہیں تو دیر سویر آپ کو بھی کامیابی مل ہی جائے گی۔ درکار سامان ملنے کی خواہش بھلے ہی پوری ہو یا نہ ہو، لیکن ان کی حوصلہ افزائی قابل داد تھی۔ غرض یہ کہ لکھنؤ کا نخاذ بازار خریداری کی وجہ سے کم اور روایتی معلومات کی وجہ سے زیادہ جانا جاتا ہے، اور وہ بھی کم خرچ بالا نشیں والے اطمینان کے ساتھ۔